single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अहमद और आप देख रहे हैं IT मेनिया फॉर IT। व्यूअर्स, हाजिर हूं एक दफ़ा फिर से एक नई वीडियो के साथ। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे वाटर हीटर के कुछ फॉल्ट्स के हवाले से और किस तरीके से उनको रिमूव किया जा सकता है उस बारे में बात करेंगे। तो व्यूअर्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल IT मेनिया फॉर IT को सब्सक्राइब और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो व्यूअर्स, सबसे पहले जो सबसे मेजर प्रॉब्लम आता है वाटर गीज़र में वो ये है कि ये ऑन नहीं होता और इसके पाइप्स में से जो है वो पानी सही नहीं आता और ये चोक हो जाता है। और ये अक्सर प्रॉब्लम आता रहता है, उन लोगों का ज़्यादा आता है जो कि बोरिंग का पानी इस्तेमाल करते हैं, जिनके पानी में कचरा आ जाता है, तो उनके लिए ये ज़्यादा प्रॉब्लम आती रहती है। तो बेसिकली इसमें होता क्या है? होता इसमें यह है कि जैसे कि ये हमारी टैब है हॉट की और ये हमारी है कूल साइड की। तो अगर मैं हॉट साइड को खोलूँगा, इसको बंद कर देते हैं, हॉट साइड को मैं खोलूँगा तो ये हमारा जो गीज़र है वो ऑन नहीं होगा। नंबर एक ऑन नहीं होगा, ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगा। नंबर दो ये कि ये इसमें से पानी जो है वो उसका फ़्लो बहुत कम हो जाएगा, बहुत पतला और बहुत कम पानी आएगा। ऑन नहीं होगा तो उसका तो फिर गीज़र का मकसद ही कोई नहीं रहता। और दूसरा जो अगर ऑन हो भी जाता है तो उसमें पानी देखें कितना कम आता है। इसमें बेसिकली होता क्या है? होता ये है कि इसके जो पाइप्स होते हैं उनमें जो कर्व होते हैं या गुलाई में जिस तरह से पाइप इसके अंदर डले होते हैं उसमें कचरा आ जाता है और कचरा आने की वजह से इसका प्रेशर नहीं बिल्ड हो पाता, जिसकी वजह से ऑन नहीं होता और पानी का फ़्लो कम हो जाता है। तो उसको हम किस तरीके से फ़िक्स करेंगे, उसके लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। आइए चल के देखते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें उसके लिए ज़रूरत होंगी। तो व्यूवर्स, अब हम अपनी छत पर आ चुके हैं और छत पे आने के बाद हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। हमें एक बाल्टी में पानी चाहिए जो कि हमने लिया हुआ है, एक सर्फ चाहिए थोड़ा बहुत, अगर ना भी हो तो भी काम चल जाएगा, और एक हमें जो है वो तेज़ाब की बोतल जो अक्सर घरों में यूज़ होती है वो चाहिए। सबसे पहले हम सर्फ को डाल देंगे एक लोटे में, दरमियानी सी मकदार में डाल देंगे और उसमें हम पानी को मिक्स करेंगे। सर्फ क्यों डाला जाता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ताकि अंदर से सफाई हो जाए। जो तेज़ाब है उसकी वजह से कोई जो है वो बाद में आपके पानी में असर ना रहे तेज़ाब का। और ये हम आप देख रहे हैं टाइगर के नाम से ये अक्सर घरों में यूज़ होती है वॉशरूम वगैरह में। तो ये हमने डाल देना है इस लोटे में थोड़ी सी मकदार में। अब ये पानी जो है वो तेज़ाब वाला बन गया और इसकी जो हार्डनेस है वो पानी में डलने की वजह से, क्योंकि पानी ज़्यादा है तो कम हो जाएगी। अगर आप डायरेक्ट ये डालेंगे तो वो तो आपके पाइप्स लीक कर देगा। अब हमने पानी को ऐड कर दिया। अब ये हमारे पास कंप्लीट एक जो है वो लोटा तैयार हो चुका है। सबसे पहले आपने क्या करना है कि अपने जो वॉल है उसको बंद कर देना है। जो कि टंकी का वॉल नीचे की तरफ जा रहा है, ये हमने इसको बंद कर दिया। अब ये हवा वाला पाइप है जो हर टंकी में लगा होता है हवा के लिए। नीचे से हमने टैप्स को खोल के पानी बिल्कुल निकाल चुके हैं। पाइप्स में पानी नहीं है, पाइप्स अभी बिल्कुल खाली हैं। और हमने अब इस हवा वाले पाइप से पानी डालना शुरू करना है। अब ये तेज़ाब वाले पानी, एक तो हमारा जो वॉल बंद हो गया है, ना उधर का पानी इधर आ सकता है और ना इधर का ये जो तेज़ाब वाला पानी है ये आपके टंकी वाले पानी में शामिल हो गया, उसको ख़राब भी नहीं करेगा। ये सीधा नीचे पाइपों में चला जाएगा और पाइपों में से होता हुआ गीज़र में और गीज़र से होता हुआ टूटी के रास्ते ये बाहर आएगा। लेकिन अभी हमने टूटियाँ बंद की हुई हैं और ताकि ये उसके अंदर रहे। अब ये हम पानी डाल रहे हैं ताकि ये सारा पानी डल जाए और कुछ देर के लिए हम इसको पाइप्स के अंदर ही छोड़ेंगे ताकि ये अपना असर दिखाए और जो अंदर ब्लॉकेज है और जो भी है उससे रिएक्शन करके उसको ख़त्म करे और रास्ता साफ़ करे पानी के लिए।
تو ویورز اب ہمارے پائپوں میں پانی ہے جو تیزاب والا پانی ہے، اور اب ہم اپنی ٹوٹی کو جو ہاٹ سائڈ ہے اس کو کھولیں گے، باقی کسی ٹوٹی کو نہیں کھولنا۔ ہاٹ سائڈ کو آپ دیکھیں یہ ایسے جھٹکے لگ رہے ہیں، اور یہ سرف کا اور بیچ میں جو کچرا ہے اس کا ملا جلا جو ہے وہ تیزاب کے ساتھ جو صفائی ہو رہی ہے، اور وہ تیزاب والا پانی ہے جو ہے وہ اب نیچے آ رہا ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ایک دفعہ میں اس کی نہیں ہوگی، ہم نے اس پروسیس کو 2 سے 3 دفعہ دوبارہ سے دہرانا ہے، اور تاکہ اس کے اندر موجود جو سارا کچرا ہے وہ نکل آئے۔ ابھی بھی آپ دیکھیں کہ فلو اس طریقے سے ٹھیک نہیں ہوا، ابھی بھی فلو کم ہے، تھوڑا سا اور ہم جو ہے اسی طریقے سے دوبارہ پانی کا مکسچر تیار کریں گے تیزاب اور اس کے ساتھ سرف کے ساتھ، اور اب ہم یہ دوبارہ سے جو ہے وہ اب ہم اوپر سے ڈال رہے ہیں۔ اب کیا ہے کہ ایک دفعہ تو وہ جا چکا ہے، بے شک آپ ایک دفعہ ڈال کے اس کو 5-10 منٹ چھوڑ دیں تاکہ وہ اندر صحیح سے ریئیکشن کر کے صاف کر دیں۔ اب ہم دوبارہ سے ڈالتے ہیں، دوبارہ سے ڈالنے کے بعد ہم پھر سے نیچے جائیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا جو ہے اب کچھ بہتری آئی ہے یا نہیں۔ تو ویورز اب ہم نیچے دوبارہ سے آ چکے ہیں، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹوٹی کھلی ہوئی تھی اور اوپر سے جو پانی ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، اور اب آپ دیکھیں کہ فلو کافی بہتر ہو چکا ہے، پانی جو ہے وہ سپیڈ سے آ رہا ہے، جھٹکے لگ رہے ہیں، اس میں سے جو کچرا ہے وہ بھی ساتھ باہر آ رہا ہے، اور پانی کھارا سا محسوس ہو رہا ہے، کلر بھی اس کا جو ہے وہ مٹی ٹائپ والا، جو اس کے اندر مٹی اور جو چیزیں ہیں وہ اب صحیح طریقے سے جو ہے وہ نکل رہی ہیں، اور اب فلو کافی بہتر ہو چکا ہے۔ تو 2 سے 3 دفعہ، میرے خیال سے میرا تو دوسری دفعہ میں ہی سارا کچرا وغیرہ نکل آیا ہے اور فلو بہترین ہو چکا ہے۔ ہاں، اب ہم دیکھیں گے کہ اب آیا ہمارا گیزر آن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ کافی کھارا سا پانی ہے، تیزاب کا ملا جلا۔ اچھا، آپ نے تھوڑی دیر پھر پانی کو کھولنا ہے، وال کو کھول دینا ہے تاکہ فریش پانی آئے اور اندر پائپوں کی صفائی ہو جائے، اس میں جو تیزاب والا جو پانی ہے جو اس کے اندر سے گزرا ہے اور گیا ہے اس کا اثر بھی ختم ہو جائے، اور بعد میں اگر آپ یوز کریں تو وہ کوئی آپ کو نقصان نہ دے۔ تو تھوڑی دیر کہ آپ نے پانی کو چلانا ہے۔ اب ہم نے گیزر کو آن کر دیا ہے، اور اس کو آن کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں گیزر آن ہوتا ہے یا نہیں۔ تو یہ لے دیکھیں، گیزر آن ہو چکا ہے، فائر بھی آن ہو چکی ہے، اور ہمارا گیزر صحیح سے ورک کرنے لگ پڑا ہے۔ تو یہ ابھی یہ میرے خیال سے بند ہو گیا ہے، کیونکہ اوپر سے ہم نے وال، ہاں ٹھیک ہے، وال آن ہے، پائپس میں تھوڑی سی ابھی بھی جھٹکے لگ رہے ہیں۔ یہ اگر آپ اس کو 5-6 منٹ کے لیے پانی کو مکمل کھول دیں گے تو ایک تو اندر صفائی کافی بہتر ہو جائے گی، اور جو اندر تیزاب کا جو اثر پانی پائپوں میں ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ تو اب یہ دیکھیں کہ گرم گرم بھاپ اڑ رہی ہے، اور پانی بھی گرم ہونا شروع ہو چکا ہے، اور جو ہے گیزر بھی آن ہو گیا ہے، اور بڑا ہی بہترین جو ہے وہ کام ہو گیا ہے ہمارا، اور یہ جو مسئلہ ہے وہ حل ہو چکا ہے۔ اس پروسیس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس پروسیس میں آپ کو کوئی گیزر اتارنے کی ضرورت نہیں ہے، اتار کے اس کو کچھ کرنے کی ضرورت، سارا کچھ لگایا ہی اس میں ٹھیک ہو جائے گا، اور اس کی سروس ہو جائے گی کمپلیٹ طریقے سے۔ یہی سروس اگر آپ باہر سے کروانے جائیں تو آپ کو 1000-1500 روپے بھی دینے پڑیں گے، اور اس کو ریموو کر کے لگانا اور وہ سارا عزل بھی بڑا عجیب و غریب ہوگا۔ تو ویورز یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ آپ کو اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارا چینل آئی ٹی مینیا فار آئی ٹی کو سبسکرائب اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔